अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, माय यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ करारे मन नावल। बहुत ही रोमांटिक, इमोशनल, एक्सट्रीम लव बेस्ड नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं आज की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। युशपा से भी उसकी दोस्ती अब गहरी हो गई थी और उन्हीं सोचों में थी कि जब उसका फ़ोन बजा। हाँ फरमाओ, नंबर देखती वो बेजारी से बोली, यार तुम आ रही हो ना? आजिल की परेशानी सी आवाज़ गूंजी। हाँ कहाँ, मेरी बर्थडे पार्टी है और कहाँ? उसे तो जैसे सदमा ही हुआ था। हम मोम से पूछ कर बताती हूँ। ठीक है पूछ लो, लेकिन जवाब हाँ में ही होना चाहिए। और यशपा से पूछ, वो भी आ रही है ना? वो कुछ वक्फे से बोला और फिर उसके अंदाज पर दूसरी जानिब ज़ोहल के चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट फैल गई। एक मिनट, अहम अहम तुम्हें बहुत लग रही है। उसके चक्कर क्या है? ऐसा मिसना, ऐसा कुछ नहीं है, पागल हो गई हो तुम। वो अब हम दोनों की दोस्त है ना, इसलिए कह रहा हूँ। उसने फौरी बात संभाली थी कि वरना ज़ोहल तो कुछ बताना अपनी शामत को खुद बुलवाना जैसे ही था। हम गुड कुछ होना भी नहीं चाहिए। अब मैं अपनी दोस्त को गधों के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकती। क्यों? जब तुम्हारी दोस्त को तुम्हारी जैसी शक्ल छिपकली कबूल है तो मेरे जैसे गधे से भी क्यों नहीं? उसे डरना चाहिए। वो कहाँ चुप रहने वाला मुझसे था। उससे पहले कि वो कोई जवाब देती, मुलाजमा ने उसका दरवाज़ा खटखटाया। मैम आपको बड़ी बाजी बुला रही हैं, खाना खा लें आकर। हम आ रही हूँ। आ जाओ बेटा, खाना खा लो। यूनिवर्सिटी वालों ने तो मेरी बच्ची का खून ही निचोड़ लिया। कितनी दुबली होगी है ना बीबी जान? मोहब्बत चूर लहजे में बोली, खुदा का खौफ करे बीबी जान, आपने कब देख लिया मुझे पढ़ते हुए? जो यूनिवर्सिटी वाले मेरा खून निचोड़ेंगे उसे स्मार्ट होना कहते हैं। जिम कर करके हुई हूँ। वो एक अदा से कहती खाने में मसरूफ़ होगी। ये आजकल की बातें तो मुझे समझ में नहीं आती। उसकी कोई बात समझने वाली होगी तो ना बीजान, हर वक्त फजूल बोलती रहती हैं। हरीम बेगम ने उसे चिट रसीद की और अच्छा मोम, मेरी एक फ्रेंड की बर्थडे है, मैं चली जाऊँ? नहीं, वो खाने में मसरूफ़ सी बोली। प्लीज़ मोम जाने देना, वैसे भी मैं कहीं जाती भी तो नहीं हूँ। उसे मिन्नत की, और तुम जानती तो हो ना मुझे तुम्हें अब बाहर भेजते हुए डर लगता है। क्यों मोम? और हमेशा हम क्यों डरें? वो तो दूसरे मुल्क में ऐश कर रहे हैं तो हम क्यों इससे डर रही हैं? हमेशा उसकी आवाज़ अब की बार बुलंद थी। तमीज़ से बात करो, ज़ोहल शोहर है वो। शोहर माई फुट, यू नो वट मोम, जितनी नफरत मुझे शहरियार शाह से है इतनी शायद ही किसी और से हो। आइंदा उसका जिक्र मत करिएगा मेरे सामने, समझिए आप। इसकी बात ख़त्म होने से पहले ही वो इतनी ज़ोर से चिल्लाई थी कि सामने से आती मुलाजमा भी सहम कर रह गई थी। जहर को खाना खाओ, और उसे ज़्यादा देकर हरीम ने पुकारा, जहर भेज दीजिएगा मेरे लिए। आप लोग अपने कमरे में आते ही उसे आवाज़, उसने दरवाज़ा से दवाइयों का पैकेट निकाल कर 3-4 गोलियां हलक में उंडेल दी थी। आई हेट यू शहरियार शाह, आई हेट यू। इनोसेंट चेहरे से तर किए वो बेड पर ढह सी गई थी। तो आ रहा है कि नहीं? वो उसके वक़्त उसके ऑफिस में खड़ा एक बार फिर दोहराया, नहीं आ रहा। हाँ कई बार तरह उस तरह साफ अंदाज में बोला, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा शाह, तोड़ के तो दिखा। उसने चेहरा अपने आगे उससे शिफान का जोरदार कहका गूंजा। ठीक है फाइन, मरो तुम लोग। आना मेरी बर्थडे पर अब आएगा तो धक्के धक्के देकर बाहर निकाल दूंगा। आजिल चिढ़कर बोला, वरना वैसे नाराज बुलबुल, ये बताओ बर्थडे करके तुझे मिलना क्या है? तो फिर उसके जवाब में वो बेदक कर बोला, ओ आई सी, चल हम तुझे आज ही गिफ्ट दे देते हैं। क्यों शहरयार, एक टॉफ़ी दे, ठीक रहेगी ना? वो हमारे रोतू बच्चों के लिए। वो मुंह बनाकर कहता बाहर निकल गया। जबकि वो, इस दफ़ा तुम दोनों ही दफ़ा हो जाओ, अल्लाह जैसे तुम जैसे किसी को ना दे, किसी को ना दे। वो पीछे से वो दोनों कंधे उचकाए। शिफान सारी अरेंजमेंट हो गई है। उसके जाते ही वो संजीदा हुआ, बड़ो ये बेहोश हो जाएगा। शिफान एक्साइटेड सा कहता उसके पीछे ही बाहर निकलता गया। मुसलसल बजने वाले फ़ोन से उसकी आंख खुली तो स्क्रीन पर यशवा का नाम देखकर वो न चाहते हुए भी कॉल कट कर गई। मोबाइल खोलने पर कोई 20 मैसेज थे जो उसे आजिल की तरफ से वसूल हुए थे। उठ जा मोटी शाम में आ रही है ना यार? ज़ोहल आज क्या पहन कर जाऊंगी? आजिल और यशवा दोनों के मैसेज देकर उसका दिल बुरी तरह ख़राब हुआ। उठ गई उनकी आवाज़ पर उसने सर उठाकर देखा और फिर वापस झाँकी। नाराज़ हो हरीम बेगम? उसके पास आती हूँ। मैं कौन होती हूँ नाराज़ होने वाली? देखो ज़ोहल, तुम जानती हो मुझे तुम्हें इनकार करके अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं क्या करूँ, हकीकत से मुँह नहीं मोड़ सकती। अच्छा चलो जाओ, लेकिन रहमान बाबा के साथ ठीक है? उसके लटका हुआ मुँह देखकर वो नरमी से बोली, वाकई थैंक यू मॉम। उसकी तरफ हामी भरते हुए वो उठ खड़ी हुई, और वो अपना इरादा बदल ही ना ले, लेकिन जल्दी आ जाना, आज ज़रा लड़कियों वाली ड्रेसिंग करना। जाते जाते वो नसीहत करना नहीं भूली थी, लेकिन जानती थी कि करेगी ज़रूर, तो वो वही जो उसका दिल करेगा। कुछ ही देर में वो रेड पैंट कोट और वाइट अपर पहने
बालों को हाई टेल में कैद किए हुए, मर्दों जैसे छोटे रंग के टॉप्स और कानों में डाले हुए, हाथों में हमेशा की तरह घड़ी और बैंडेज पहने वो अपने लिहाज से बिल्कुल तैयार खड़ी थी। ये क्या, तुम ये पहन कर जाओगी? हरीम बेगम ने अपना माथा पीटा। क्या हो गया है मोम? ठीक तो है, बर्थडे में जा रही हूँ, शादी में नहीं। उसकी इन मामलात में इजाफा किया। तुम्हारा क्या कुछ नहीं हो सकता? ओके माम, मेरे दोस्त को भी पिक करना है। मैंने उसके उनसे गले मिलकर अपना बैग और एक गिफ्ट बॉक्स उठवाए हुए बाहर निकल गई। पीछे से हरीम बेगम की हमेशा की तरह उस पर कुछ न कुछ पढ़कर फूंकती चलेगी। सॉरी यार, तुम्हें वेट करना पड़ा। यशपा ब्लैक पाँव को छूती फ्रॉक पहने नक कट से तैयार हुई, बैग में कुछ चेक करती हुई मसरूफ सी बोली, कोई बात नहीं, आ जाओ। ज़हल उसे जगह देती बोली, आह ये क्या, तुम तैयार नहीं हुई? उसे तो जैसे झटका सा लगा। हो तो गई हूँ, और कितना हूँ? ये आबरू उचकाई, ये पकड़ो और लिपस्टिक लगाओ जल्दी। वो उसे घूरती बजिस्त उसे रेड लिपस्टिक लगा चुकी थी। ये सब किसने करवाया? अपने घर का लान देखकर वो बेयकीनी से बोला, हमने। जब वो दोनों आगे बढ़कर उसे गले लगा गए। जन्मदिन मुबारक गधे सालों, मेरे साथ चलाकी, थैंक यू यार सो मच। वो मोहब्बत से बोला, बस बस बस, अब लड़कियों की तरह रोना शुरू मत कर देना। शहरयार के कहने पर वो मुंह बनाकर गया। वैसे ये मास्क क्यों? उसने शिफान की तरफ इशारा किया। थी मैं सब लड़के पहनेंगे ताकि तेरी शक्ल देखकर कोई डर ना। शहरयार बेनियाजी से शहरियान कहता हुआ आगे बढ़ गया। ओ अबे, लड़कियां मरती हैं मेरे पे। और कल भी सबोर अली का मैसेज आया हुआ था। उसके कहने पर शिफा ने आंखें सकेर कर उसे देखा। आई मीन सबोर खान। उसका फौरी जुमला दुरुस्त किया। लान में डिस्को डेकोरेशन की गई थी। तकरीबन उसके सारे ही दोस्त आ चुके थे। ज़हल भी आएगी, ये बात उसने फ़िलहाल शाह से छुपाना ही बेहतर समझी थी। वाह, लान की सीटिंग देखते ही यशपा तारीफ किए बगैर न रह सकी। चलो शुक्र है उसने हमारे अलावा भी लड़कियों को बुलाया। ज़हल इतने सारी लड़कियों में गिनती की लड़कियों को देखती हुए पुरसुकून सी बोली, ओए आ गए तुम लोग। आजिल ने देखते ही फौरी ही यहाँ से पहुँचा और उन्हें अभी रास्ते में ही ज़हल चीट कर बोली थी, वो जिस पर वो बड़ा सा मुँह बना गया। हैप्पी बर्थडे। यशपा के गिफ्ट के बाद वो अपना गिफ्ट भी उसे पकड़ा गई। आ जाओ, मैं तुम्हें मोम और इरहा से मिलवाता हूँ। उसके कहने पर वो दोनों उनके साथ चल दी। ज़हल तो उसके फैमिली से पहले भी मिल चुकी थी, अलबत्ता यशपा के लिए ये सब नया था। मैं जूस वेटर की आवाज़ पर वो मुड़ी और वेटर उसके ऐन पीछे ही खड़ा था। और उसके अचानक मुड़ने पर गिलास उससे टच होता उसके हल्के से कोट पर छिलका। आई एम सॉरी मैम, रियली सॉरी। वो पूरी से परेशान होता नजरें झुका गया। इट्स ओके ज़हल बेटा, ऐसा करो ऊपर वॉशरूम में चली जाओ, चली जाओ, पानी मारोगी तो दाग नहीं लगेगा। ठीक आंटी, ठीक है। इसके कहने पर वो रेड हील के बायस टिक टिक करती ऊपर की तरफ बढ़ी। कहाँ जा रहा है? शिफान उसे उठता देखकर नसमझी से बोला, कॉल आ रही है, मैं आता हूँ। वो कॉल अटेंड किए ऊपर की जानिब आया था। काम हुआ कि नहीं? ऊपर आते ही वो फौरन धाड़ा, तुम्हारे पास सिर्फ 2 दिन है, काम हो जाना चाहिए। गोट इट, तेज से कहता वो पलटा और किसी से बुरी तरह टकराया। अंधे, मुझे तो लगता है आज सारे अंधे ही मुझे मिल गए हैं। बामुश्किल हील में खुद को संभालती वो चिल्लाई कि उसके ऊपर शहरयान ने चौंक कर उसे देखा और देखते ही रह गया कि 6 साल बाद वो उसे इतने करीब से देख रहा था। क्या घूर रहे हो? आगे बढ़ती उसके सर हुई, जबकि शहरयान के चेहरे पर मास्क होने के बायस उसने पहचान नहीं सकी। तुमसे पूछ रही हूँ, अल्लाह माफ़ करे, कितना बड़ा ठरकी है ये, घूरे जा रहा है। और उसके मुसलसल घूरने पर उसका मीटर अब हाई हो चुका था कि उसके करीब आने पर शहरयान ने एक झटके से उसका बाजू पकड़कर उसे दीवार से लगाया। क्या बदतमीजी है ये, पीछे हटो। उसके मजीद करीब होता वो देखकर घुराई, जबकि उसके अतराफ में बाजू टिकाए वो महज उसे नज़रों में उतार रहा था और उसके पास होकर भी उसके साथ नहीं थी। ज़हल ने नज़र घुमाकर आसपास देखा, जहाँ किसी के आने का कोई इम्कान नहीं था और म्यूज़िक के बायस उसकी आवाज़ भी कोई नहीं सुन सकता था। एक लम्हे को अंदर तक कांपती ही थी और आहर थी तो लड़की ही, हटो पीछे से। उसने पूरा जोर लगाया लेकिन वो टस से मस ना हुआ। तेरी तो अब की बार कहते ही साथ ही उसने जोरदार लात शहरयान के पेट पर मार दी और जिससे वो झटके से पीछे हुआ। क्या समझा हुआ है? ऐसे करोगे तो डर जाऊंगी। ज़हल शाह नाम है मेरा घूरने वालों उसका कॉलर पकड़ती वो बुरी तरह चलाई, आंखें निकाल देती हूँ मैं। ये क्या हो रहा है? शिफान जो उसे देखने ही आया था किसी लड़की को उसका गिरबान था में वो ठिनका, और इतनी हिम्मत तो बस एक ही लड़की में हो सकती थी। क्या वो ये वही है? लो एक और आ गया, तुम्हें भी बताती हूँ। वो उसकी तरफ मुड़ी थी, अपना ख्याल दुरुस्त होने पर वो महज मुस्कुरा कर रह गया। बहन सॉरी, मैं तो कुछ भी नहीं कहा, आप प्लीज़ पीछे जाएं। उसे अपने पास आता देखकर वो पूरी से बुला के भी नहीं सकते। वो एक खूनखार नज़र से उस पर डालती हुई तेज़ी से नीचे की जानिब बढ़ गई, जबकि पीछे शहरयान उसके होंठों के साथ
آنکھیں بھی مسکرائی تھی۔ جب کوئی تمہیں اس کے سر کرنے لگے تو پیچھے سے اس کے پیٹ پر مارنا، ہراس کرنے لگے تو سب سے پہلے اس کے پیٹ پر مارنا۔ اپنی چند سال پہلے کی گئی بات پر اس کے عمل کرتے ہوئے اسے ایک الگ ہی طریقے سے سکون سا آ گیا تھا۔ آج تو عید ہوگی میرے یار کی۔ اس کے جاتے ہی شفان نے مسکراہٹ ضبط کی یہ بولا، بکواس نہیں۔ اسے تنبیہ کرتا وہ مسکراتا ہوا پیچھے کی جانب بڑھ گیا۔ کہاں تھے یار تم لوگ؟ ایک میرا کیک کٹ نہیں کرنا کیا؟ انہیں سیڑھیوں سے نیچے آتا دیکھ کر عادل فوراً سے اس کے پاس پہنچا۔ کیک میرا دل کہہ رہا ہے تجھے کاٹ دوں۔ کیوں بتایا نہیں ہے کہ بھابی بھی آ رہی ہیں؟ شفان نے اسے گردن سے دبوچ دیا، بولا البتہ بھابی لفظ پر شہریان بحث اسے گھور کر رہ گیا تھا۔ میں نے سوچا کیوں نہ شاہ کو سرپرائز دیا جائے۔ اس طرح کا سرپرائز اگر آئندہ دیا تو انجام کا ذمہ دار تو خود ہوگا۔ اسے وارن کرتا وہ باہر کی طرف بڑھ گیا، اور جب کہ اس کے ساتھ دونوں بھی یار اتنے جانتے تھے کہ وہ سرپرائز کافی حد تک پسند بھی آیا تھا۔ ہمیں بنا رہا ہے جیسے تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہے۔ اس کے جاتے ہی دونوں اس کے ساتھ کہتے ہی پیچھے آئے۔ سارا فنکشن اچھے سے ہوا تھا اور اسے اب کے بعد کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ عادل اس کی آواز سے وہ پلٹا، ہاں کیا ہوا؟ وہ ایکچولی مجھے گھر جانا ہے، تم اپنے ڈرائیور سے مجھے کہو کہ مجھے گھر چھوڑے۔ زحل تو کچھ دیر پہلے ہی چلی گئی۔ اسے اچانک ہی کوئی کام یاد آ گیا تھا۔ اسے کہتے ہوئے وہ ویسے ہی عجیب لگ رہا تھا۔ اوکے سانس لے لو، مجھے ابھی اسی کی کال آئی تھی۔ آؤ میں چھوڑ دیتا ہوں تمہیں۔ تم نہیں ڈرائیور کو بس دو، بے فکر ہو، تمہیں کڈنیپ نہیں کروں گا۔ اس کے انداز پر عادل مسکراتا کہہ کر آگے بڑھ گیا۔ وہ بھی چھنپ کر اس کے پیچھے ہوئی۔ شفان میں ذرا یشفا کو ڈراپ کرنے جا رہا ہوں۔ اصل میں زخر بولتے ہی اسے شہریان کو دیکھا جو بظاہر خود سے لا تعلق رکھے ہوئے تھا، البتہ اس کا نام سنتے ہی کان ادھر ہی لگ چکے تھے۔ زحل تو پہلے ہی چلی گئی تھی، اس لیے یشفا اکیلی ہے تو میں اسے ڈراپ کر کے آتا ہوں تم لوگوں کے پاس، ان سے کہتا ہوا وہ باہر کی طرف بڑھ گیا۔ میں گھر جا رہا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے کہ شفان کچھ کہتا وہ کچھ سنے بغیر ہی آگے بڑھ چکا تھا۔ کیسا رہا رات کو؟ صبح ناشتے پر آتے ہی حریم بیگم اسے مہاتے ہوئے بہت کمال، مطلب کہ بہت ہی زیادہ کمال موم، وہ پورے پرجوش سی بولی، اچھی بات ہے، اسے کہو روز ہی ایسی سالگرہ رکھے کرے، کم سے کم اس سے تو تمہیں خوش تو دیکھ سکیں گے نا۔ بی جان کے کہنے پر اس کا نوالا لیتا ہاتھ تھاما، میں خوش بہت ہوں اپنی زندگی میں۔ اس نے ایک ایک لفظ چبا کر ادا کیا۔ بیگم صاحبہ یہ کوئی باجی آئی ہیں؟ السلام علیکم۔ ملازمہ کی بات ختم ہونے کے بعد پہلے اس کی آواز گونجی تھی، جبکہ اس کی آواز میں وہاں موجود سب کے افراد کے چہرے خوشگوار حیرت سے وٹ اے پلیزنٹ سرپرائز۔ زحل بھاگ کر اس کے گلے لگی، ارے زحل ہم سے بھی ملنے دو۔ حریم بیگم کے کہنے پر اس کے پیچھے تو بتائیے زحل خان کیسے آنا ہوا؟ آپ کا یونیورسٹی جانے کا ارادہ ترک کرتی ہی وہ اس کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ بس میں نے ڈیڈ سے کہا کہ اوپر اور مزید وہاں نہیں رہ سکتی، اور پھر میری ممانی یاد بھی آ رہی ہیں تو میں آ گئی۔ اور اسے چڑھانے والے انداز میں بولی، اچھا اور ماموں کی بیٹی پلس بہن پلس بیسٹ فرینڈ کی یاد نہیں آئی؟ زحل اب اس کے سر پر پہنچی تھی، نہیں کہتے ہی وہ اس کے اوپر طرف بھاگی، جب زحل بھی اس کے پیچھے بھاگی ہوئی تھی۔ بھاگتے بھاگتے وہ چھت پر رکی تھی۔ رحل کی بچی کتا بگا دے گی، اور تم نے زحل کے گہرے گہرے سانس لیتی ہوئی بولی، کیوں نہ تمہارا فیورٹ کام تھا بیبی گرل۔ اس کی بات پر زحل کا رنگ ایک بار پھر پھیکا پڑا، ماضی کے پل اس کی آنکھوں کے سامنے لہرائے۔ کیا ہو رہا ہے ماموں؟ کوئی آ رہا ہے کیا؟ کالی چاہتے ہی گھر میں ہونے والی ہلچل کو دیکھ کر وہ اس کے پاس آئی، جو خود بھی کچن میں مصروف تھی۔ ہاں تمہارے ڈیڈ کے بہت پرانے دوست اور ان کا بیٹا آ رہا ہے، اور پرسوں ہی ان کا بیٹا کینیڈا سے آیا ہے۔ حریم بیگم نے مصروف سی بتانے لگی، تو آتا ہی رہے کینیڈا سے، ہم کیا کریں؟ ڈیڈ نے کیوں بلایا اسے؟ زحل سدھر جاؤ، وہ تمہارے ڈیڈ کے بہت پرانے دوست ہیں۔ سکندر صاحب بھول گئی کیا آپ؟ اسے چپٹ لگا گئی۔ سکندر انکل، سوری مام، میں ابھی نہیں پہچانی، چلیں میں فریش ہو کر آتی ہوں۔ اور اس سے پہلے کہ حریم بیگم اسے کی کٹ لگاتی وہ تیز سے باہر نکل گئی۔ یا اللہ کیا کرو اس لڑکی کا؟ پیچھے حریم بیگم اپنا سر پیٹ کر رہ گئی تھی۔ اوئے زحل، نیچے کوئی بہت بڑا ہی ہینڈسم لڑکا آیا ہے۔ رحل جلدی سیڑھیاں عبور کرتی چھت پر پہنچی تھی۔ ہاں دیکھ لے، کچھ ایکسٹرا ہی ہینڈسم ہے، چلو دیکھتے ہیں، انتہا ہی دل فریبانہ انداز میں کہتی وہ دونوں ڈرائنگ روم میں آئی۔ السلام علیکم، اس کی آواز میں سب اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ وعلیکم السلام سکندر، یہ میری بیٹی زحل ہے۔ ابراہیم صاحب نے اس کا تعارف کروایا۔ ارے ماشاءاللہ، میری بیٹی تو بہت بڑی ہو گئی ہے۔ سکندر اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے محبت سے بولے، سن لیں مو، آپ فضول میں مجھے کہتی ہیں بڑی ہو جاؤ، لڑکیوں والی حرکتیں کر لو،
اندھی دودھ میں بولتے ہوئے وہاں سے موجود ہر شخص کو ہنسنے پر مجبور کر کے سوائے ایک شخص کے آپ بھی ہنس سکتے ہیں۔ اور اب اس سے مخاطب ہو کر ایک بار پھر کمرے میں ہنسی آواز گونجی، جبکہ وہ محض اسے دیکھ کر رہ گیا تھا کہ اس کے انداز پر وہ بڑا سا منہ بنائے روم سے باہر نکلی۔ ہو نہ آیا بڑا مسٹر سیڈیل۔ آئے کس کو؟ سیڈیل بولا، وہ بھی اس کے پیچھے ہی آیا تھا۔ اس کی اچانک آمد پر ظہر کا سانس پھولا اور اس کے اوپر نیچے رہے گا۔ اور آپ کو کیا؟ اس کی بار آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گرائی۔ تم بیبی گرل۔ ہائے ڈبو شہریان شاہ۔ اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے مبہم سا مسکرایا۔ ہم اس سے زیادہ تم مسٹر ایٹیٹیوڈ سوٹ کرتا ہے اور تم پہ بیبی گرل۔ شہریان اسے تپانے کو بولا، آئے زیادہ فلرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے مجھے اس کے انداز پر، محض وہ اسے گھور رہے گی۔ جبکہ شہریان محض کندھے اچکا گیا۔ ویسے کرتے کیا ہو تم؟ مطلب کہ کوئی کام وام نہیں کرتے یا پھر ممی ڈیڈی ٹائپ لڑکوں کی طرح اپنے ڈیڈ کا بزنس سنبھالنا ہے؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد وہ بات سٹارٹ کر گئی۔ ویل دیم ہیڈ آف مافیا، وہ روانگی سے بولتا، اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے پورے ٹی وی لاؤنج میں اس کا چھپ پھاڑ کہکا گونجا۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ میں یقین کر لوں گی؟ وہ پیٹ پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہنستی ہوئی چلتی گئی۔ اور یہ تم ہر کسی سے فوری فری ہو جاتی ہو، صرف مجھ جیسے ہینڈسم انسان کو دیکھ کر میلٹ ہو گئی ہو۔ اب کی بار اسے سچ میں تپ چڑھی تھی۔ میں تو سب سے فری ہو جاتی ہوں، ہاں خود ہی کسی کو فری ہونے نہیں دیتی، اسے وہ وارن کرتی ہوئی پھر سے گرائی۔ کہاں کھو گئی ہو؟ رحیل کے ہلانے پر وہ جھٹکے سے ہوش کی دنیا میں لوٹی تھی۔ کہیں نہیں، آئندہ مجھے اس نام سے مت پکارنا، وہ اسے کہتے ہوئے تیزی سے اپنے روم کی طرف بڑھی۔ اور رحیل اب شدت سے اس کی غلطی اپنی احساس ہوا تھا۔ رامے دیکھو ذرا، اگر سر نے ایکسرسائز کر لی ہو تو پھٹافٹ ناشتہ تیار کر دو، پتہ ہے نا اگر اس کا لیٹ ہو گیا تو وہ تمہیں بخشے گا نہیں۔ اور بھی اماں نے اسے ہدایت دینے لگی، جس پر وہ سر خم دیا اور اوپر کی جانب بڑھا دیا۔ اسے جم کرنے والے کمرے میں موجود نہ پا کر تیزی سے وہ کچن میں گھسا تھا اور اس کے باس کی روٹین وہ 4 سالوں سے کچھ سمجھ نہیں پایا تھا۔ شاور لیا، ہمیشہ کی طرح سوٹ میں ملبوس شیشے کے سامنے کھڑا، وہ اپنی چوڑی کلائی پر گھڑی چڑھائے بالوں کو بیئرڈ اور اچھے سے بالوں کو سیٹ کرنا، اسے اپنا نیو آئی فون جیب میں ڈالے، ایک تنقیدی نظر خود پر ڈالے، وہ لمبے لمبے ڈاک بھرے مغرورانہ چال چلتا ہوا ڈائننگ تک آیا تھا۔ السلام علیکم بی جان۔ اپنا کوٹ کرسی کی پشت پر ٹکائے وہ اپنی مخصوص سی کرسی سنبھال گیا۔ وعلیکم السلام، خیریت؟ آج زیادہ جلدی تیار ہو گئے؟ جی بس کام ہے بہت، آج رات کو بھی لیٹ ہو جاؤں گا۔ تم نے کیا سوچا ہے؟ اب ڈائریکٹ مدعے پر آئی، کس بارے میں؟ وہ انجان بنے ناشتہ کرتا مصروف سا بولا، میں جانتی ہوں تم جان کر انجان بن رہے ہو، تم نے زخل سے ڈائیورس کا دینے کا پوچھا تھا، کب دے رہے ہو اسے ڈائیورس؟ اس کی بات سے اس کے حلقے سے نوالا بری طرح پھنسا تھا۔ اس نے ابھی تک کھلا کا نوٹس نہیں بھیجا ہے مجھے، جب وہ چاہے گی میں اسے اس رشتے سے آزاد کر دوں گا۔ کچھ دیر کے وقفے کے بعد وہ اطمینان سے کہتا اٹھ گیا، تم جب بھی نہیں دو گے تو وہ اسے آزادی، آخر تم کر کیا رہے ہو؟ شہریان کیوں اس بے جان سے رشتے کو چلا رہے ہو؟ اس کی آواز، اس کے قدم تھم سے گئے۔ اور آپ کب آئی؟ اپنے سامنے عائشہ بیگم کو دیکھ کر وہ خاصا حیران ہوا۔ رات کو آئی؟ خیر یہ ضروری نہیں ہے کہ میں کب آئی، بتاؤ آخر تم کیا کر رہے ہو؟ یا تو زخل کو اپنی بیوی کی حیثیت سے اس گھر میں لاؤ یا اس رشتے سے آزادی دے دو، کیونکہ کسی لڑکی کی زندگی برباد کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ اور اس لڑکی، اور اب کی بار وہ بھڑکی تھی، کیا مطلب؟ اس لڑکی کو جو زندگی برباد ہونی ہی چاہیے، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ یہ طلاق دے۔ اور جہاں تک رہی یہاں لانے کی بات، وہ میرے ہوتے ہوئے بھی کبھی نہیں ہوگی کہ میں کبھی اس لڑکی کو، اس کے خاندان کو معاف نہیں کروں گی جس کی وجہ سے میرا بیٹا اپنی جان سے چلا گیا۔ تم اس لڑکی کو چھوڑ کر ارحا سے شادی کر لو، بس بی جان۔ زہر خندق ہوئی، اور مجھے جو کرنا ہوگا میں کر لوں گا، آپ دونوں کے مشوروں کی ضرورت نہیں مجھے، عام سے انداز میں کہتا وہ لمبے ڈاک بڑھتا ہوا قدم بڑھاتا ہوا باہر نکل گیا۔ دیکھ رہی ہیں نا آپ اپنے بیٹے کے تیور؟ بی جان اس کے سر ہوئی اور جو ہمیشہ کی طرح چپ لگا گئی تھی، ہنسی مسکراتی دونوں ہی ساتھ نیچے آئی تھیں۔